देखिए कुरान मजीद में जो लफ्ज़ शर्र दवाब आया, ये सवाल भी बहुत आता है और ये एमसीक्यूज में भी बहुत आता है। कितनी अजीब बात है, आम तौर पे इंसान के मुतालिक ये तसव्वुर है कि वो अशरफुल मखलूकात है। अशरफ कहते हैं बहुत ज़्यादा इज्जत वाला, मखलूक कहते हैं खल्क की जमा है, यानी इज्जत वाली तख्लीक जो इंसान को अल्लाह ने बनाया। लेकिन खुद कुरान ने इंसानी के लिए एक लफ्ज़ इस्तेमाल फरमाया शर्रुद दवाब। जब हम इसको लुगत कुरान लुगत देखते हैं, जैसे अल मुफरदातुल लुगात, ये कुरान की सबसे बेहतरीन और जामे लुगत है, उसमें इसका मतलब लिखा हुआ है बदतरीन किस्म के जानवर। सवाल ये पैदा होता है कि अल्लाह तबारक व तआला ने ये लफ्ज़ क्यों इस्तेमाल फरमाया। 3 साल पहले जो मैट्रिक का इस्लामियत का पेपर है, उसमें शर्र दबाब आया और उसमें 4 ऑप्शन थे। उसमें एक ऑप्शन था मुशरिकीन, जो गलत था। वो इसलिए गलत था, मैंने बाकायदा बोर्ड ऑफिस टेलीफोन किया है और उनको इस गलती का एहसास दिलाया है। वजह यह है कि अल्लाह ने इंसान की बेइज्जती नहीं करता परवरदिगार आलम, चाहे वो किसी भी मजहब से ताल्लुक रखता हो। अल्लाह ने ख्याल, सोच और फिक्र, अकीदे के लिहाज से शर्रुद दवाब कहा, ना कि इंसान की हैसियत से शर्रुद दवाब कहा। ये गलत बात थी। कुरान मजीद को भी अगर आप पढ़िए तो अल्लाह ने ये कहा है जानवरों से ज्यादा बदतर, जिस्मानी तौर पे नहीं, सोच फिक्र के लिहाज से। वो क्यों कहा, अब मैं उसका अगला मरहला आपको बताता हूँ। देखिए मक्का मुकर्रमा जो जितना बड़ा शहर था रसूलुल्लाह के दौर में, वो चंद हजार आबादी का एक छोटा सा शहर जो चंद घरों पर मुश्तमिल था। अगर आप मस्जिद नबवी को देखें, जिन बच्चों ने मस्जिद नबवी देखी है और उसके एक किनारे से दूसरे किनारे तक गए हैं, ये पूरा मस्जिद नबवी का जो सहन है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर का मदीना पूरा इस मस्जिद नबवी के सहन में था। जिस मस्जिद नबवी के जिस मकामात पर वॉशरूम बनाए गए हैं, ये अबू जहल का घर था, ये अबू लहब का घर था। एक एक इंच जो है वहां पे जो तामीर है सबके बारे में मालूमात है। इधर किसका घर था, इधर किसका घर था, कुआं कहाँ था, इधर बाप किस मकाम पर था, अल्लाह के रसूल का घर कहाँ था, असहाबे कराम के महल्ले कौन से थे, मुशरिकीन किन किन जगहों पर मौजूद थे, सब नक्शे मौजूद है। बल्कि अगर आप मदीना मुनव्वरा जाएं तो मस्जिद नबवी से कुछ थोड़ा सा आगे जाकर एक म्यूजियम है जो एक शख्स ने, गवर्नमेंट का नहीं, एक प्राइवेट एक अरब है उसने बनाया अपने, मैं वहां गया हूँ, देख कर आया। उसने पूरा रसूलुल्लाह का जो मदीना मुनव्वरा है उसके छोटे छोटे मॉडल बना रखे हैं। अगर आप जाएंगे हुजूर का घर उस जमाने में कैसा था, सहाबा के घर किधर थे, महल्ले कैसे थे, यहाँ तक के जन्नतुल बकी, जहाँ कब्रों के निशानात अब आपको नहीं मिलेंगे, लेकिन आपको मालूम करना है कौन सी कब्र किस सहाबी की किस मकाम पर है, आप वहां पे जाके देख सकते हैं। तो अल्लाह ने फरमाया कि शहर छोटा सा जिसमें नबी की विलादत हुई, सब हुजूर के घर को जानते हैं, वालिद को भी जानते हैं अब्दुल्ला को, चाचा को भी जानते हैं अबू तालिब को, दादा को भी जानते हैं अब्दुल मुत्तलिब को, यहाँ तक कि उनके वालिद, ये पूरा जो एक सिलसिला है मक्का में रहने वाला खानदान जिसका ताल्लुक कबीला बनु हाशिम से है और शाख है कुरैश की, इनको अच्छी तरह से जानते हैं सारे अरब कि ये शराफत के लिहाज से, सखावत के लिहाज से, शुजाअत के लिहाज से, ज़हानत के लिहाज से ये इतने जबरदस्त हैं कि अरबों ने इत्तेफाक राय से खाने काबा की मुतवल्ली, खाने काबा के इंतजाम इसी कबीले को दे रखा है। ये कोई मामूली बात नहीं थी। अरब तो लड़ पड़ते थे कि हजर अस्वद कौन लगाएगा, ये सारी मालूमात यहाँ तक तो होंगी आपके पास। जब हजर अस्वद लगाने पे झगड़ा हो सकता है तो पूरे काबे की इंतजाम किसी एक कबीले को दे देना ये मामूली बात नहीं है। कुछ तो था ना इस खानदान में। लिहाजा कुरान ये कहता है कि इनकी विलादत हुई है, तुम जानते हो, इनकी माँ को भी तुम जानते हो, हजरत आमिना को, जो कबीला बनु नज्जार, जो मदीना मुनव्वरा का सबसे आला अरफा कबीला है, ये उसकी खातून है। फिर इस बच्चे का बचपन तुम्हारे सामने है। ये बच्चा और बच्चों की तरह लड़ता झगड़ता नहीं है,
اس نے کبھی گالن گلوچ نہیں کی، اس نے بچپن میں بھی کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کی، اس نے بچپن میں بھی کبھی اور بچوں کی طرح چیخا چلایا نہیں، رویا نہیں۔ پھر اس کی جوانی تمہارے سامنے ہے، اس نے جوانی میں بھی شراب نہیں پی، بدکاری نہیں کی، کوئی ایسا غلط کام نہیں کیا جو اس کی کردار کو داغدار کرتا ہو۔ یہاں تک کہ عمر 40 سال کی ہوئی، یہ مشہور ہو گئے پورے مکہ میں، ان کو لوگ لفظ محمد سے جانتے ہی نہیں ہیں، بلکہ آ کے پوچھتے ہیں ہمیں صادق کا گھر بتا دو، ہمیں امین کا گھر بتا دو، ہمیں کاروبار کرنا ہے ان کے ساتھ۔ صادق اور امین کے لقب سے پورے عرب میں مشہور ہو چکے ہیں، اصل نام تو بھول چکے ہیں۔ یہاں تک کہ عمر 40 سال کی ہو گئی، اب 40 سال میں جو شہرت صرف صادق اور امین کی نہیں ہے، جب آپ پر وحی نازل ہوئی ہے اور پہلی وحی نازل ہوئی ہے اور آپ گھر پر آئے ہیں تو ام المومنین حضرت خدیجۃ الکبریٰ کے الفاظ ضرور پڑھیے گا جا کے۔ کیا کہتی ہیں؟ آپ تھر تھر کانپ رہے ہیں اور فرماتے ہیں زمبلونی زمبلونی، مجھے کمبل اڑاؤ، مجھے کمبل اڑاؤ۔ پوچھتی کیا ہوا؟ کہا میرے پاس ایک فرشتہ آیا، یہ آیت آئی۔ پھر آپ کیا فرماتی ہیں؟ آپ تو وہ ہیں جو بیواؤں کی دستگیری کرتے ہیں، یتیموں کے سر پر ہاتھ رکھتے ہیں، لوگوں کی مدد کرتے ہیں، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہوگا۔ یعنی اتنے مشہور ہیں کہ گھر سے گواہی آ رہی ہے کہ پورے عرب میں، مکہ میں آپ کی حیثیت کس حوالے سے مشہور ہے۔ پھر عمر کا وہ حصہ جو 40 کا حصہ ہے، اس ساری خوبصورت والی سیرت کے ساتھ اللہ کے رسول وہاں پہنچے جہاں سر اور داڑھی کے بالوں میں سفیدی چمکنے لگی۔ وہ ہستی کوہ صفا پر چڑھ کر کہتی ہے کہ میں اللہ کا رسول ہوں، ایک خدا کی عبادت کرو، یتیموں کا حق نہ مارو، بیواؤں کی دستگیری اور مدد کرو، بڑوں کا ادب کرو، چھوٹوں سے شفقت کرو۔ اب جب وہ یہ پیغام دیتے ہیں تو وہ زبان جو ان کی تعریف اور توصیف میں تھکتی نہیں تھی، اب اس زبان پر گالیاں ہیں۔ وہ ہاتھ جو ہاتھ مسافہ کرنے کے لیے نرم پڑ جاتے تھے، جو گلے لگایا کرتے تھے، آج ان ہاتھوں میں پتھر آ چکے ہیں۔ وہ جو زبان سے صادق اور امین کہا کرتے تھے، آج جادوگر کہہ رہے ہیں، ساحر کہہ رہے ہیں، دیوانہ کہہ رہے ہیں، یہ سارے لفظ آ جائیں۔ تو پھر قرآن نے ان کے اس رویے کو بنیاد بنا کر کہا کہ تم تو پھر جانوروں سے بھی زیادہ بدتر ہو گئے۔ اگر ایک جانور بھی کچھ عرصے اپنے مالک کے پاس ٹھہرتا ہے، رکتا ہے اور مالک اس پہ شفقت کرتا ہے تو جانور بھی اس کا مطیع و فرما بردار ہو جاتا ہے، مالک کو دیکھتے ہی اپنا سر اس کے قدموں میں رکھ دیتا ہے۔ تمہیں کیا ہوگی؟ تمہیں ہم نے عقل دی ہے، دیکھنے کے لیے آنکھیں دی ہیں، سننے کے لیے کان دیے ہیں، بولنے کے لیے زبان دی ہے، یہ ساری تم نے صلاحیتوں کو ضائع کر دی۔ ایک بچہ جس نے کبھی زندگی میں جھوٹ نہیں بولا، امانت میں خیانت نہیں کی، آج تم کہتے ہو کہ آپ اللہ کے ساتھ جھوٹ بولتے ہیں، کہ کہتے ہیں میں اللہ کا نبی ہوں۔ آپ بتائیے پھر پروردگار عالم یہ لفظ ایسے لوگوں کے لیے استعمال نہ کرے تو پھر کیا کرے؟ اب یہاں ایک اور بات بتاؤں کہ جانوروں سے زیادہ بدتر قرآن نے کہا عقل و شعور کے لحاظ سے، بار بار یہ جملہ میں استعمال کر رہا ہوں۔ کیوں کہا؟ جانور جیسا کیوں نہیں کہا؟ یہ بھی لفظ آ سکتا تھا، نہیں، جانوروں سے بھی زیادہ بدتر۔ پتہ لگا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب 40 سال تک، جب تک آپ نے اعلان نبوت نہیں کیا تھا، بچپن سے لے کر جوانی اور جوانی سے لے کے 40 سال تک آپ جن پہاڑوں کے پاس سے گزرتے تھے، جن درختوں کے پاس سے گزرتے تھے، وہ آپ کو باقاعدہ سلام کیا کرتے تھے۔ جانور آپ کو باقاعدہ آپ اپنا سر لا کے آپ کے قدموں میں رکھا کرتے تھے۔ یعنی انسان کو بعد میں پتہ لگا کہ آپ اللہ کے نبی ہیں، کائنات کے ذرے ذرے کو پتہ لگ چکا تھا کہ آپ اللہ کے نبی ہیں۔ آسمان کیا، سورج کیا، چاند کیا، زمین کیا، درخت، پرندے، جانور، حشرات الارض اور مٹی کا ذرے ذرے آپ کو شناخت کرتے تھے کہ آپ اللہ کے نبی۔ تو لوگوں کو آپ نے 40 سال کی عمر میں بتایا کہ میں اللہ کا نبی ہوں۔ اب میں اپنے سوال پر آتا ہوں، جانوروں سے بھی زیادہ بدتر کیوں کہا؟ دیکھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو جتنے عرب میں اس وقت جانور موجود تھے، سب نے رسول اللہ کی بارگاہ میں حاضری دی،
اونٹ چونکہ سب سے زیادہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں عرب میں موجود تھا، اونٹ نے متعدد مرتبہ رسول اللہ کی بارگاہ میں حاضری دی. لہذا حدیث ملتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے، صحابہ بھی آپ کے درمیان موجود تھے. ایک اونٹ بہت تیز قدم بڑھاتے ہوئے آپ کی طرف دوڑتا ہوا آیا اور آنے کے بعد آپ کے پیچھے ایسے چھپنے لگا کہ جیسے کوئی بچہ چھپنے کی کوشش کرتا ہے جس وہ اگر ڈر رہا ہو، خوف زدہ ہو. تھوڑی دیر بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پوچھا کہ کیا ہوا؟ اس اونٹ نے آپ سے کچھ کہا، آپ خاموش ہو گئے. تھوڑی دیر بعد دیکھا ایک شخص بھاگتا ہوا آیا، اس کے ہاتھ میں ایک بہت بڑا خنجر ہے. تو اس نے کہا یا رسول اللہ، یہ اونٹ جو ہے رسی توڑوا کر بھاگ آیا ہے، یہ میرا اونٹ ہے، مجھے واپس کر دیجیے. آپ نے فرمایا کہ یہ اونٹ بے شک تمہارا ہے، مگر یہ تمہاری شکایت کر رہا ہے. کیا شکایت؟ کئی شکایت یہ کرتا ہے کہ بچپن سے لے کر بڑھاپے تک میں نے اس آدمی کی بہت خدمت کی ہے، اس کے لیے بہت بڑے بڑے سفر کیے ہیں میں نے صحرا میں. اور آپ کو علم ہے نا کہ سعودی عربیہ کا جو صحرا ہے وہ دنیا کا سب سے بڑا صحرا ہے، جس کو الرابع الخالی کہا جاتا ہے. اس میں اگر کوئی داخل ہو جائے تو قسمت ہی سے نکلتا ہے، نہ موت ہوتی ہے. ہم نے اس کے لیے سفر کی، یمن گیا ہوں، دور دراز ملک میں گیا، میں نے اس کی زندگی پر خدمت کی. اب جب کہ میں بوڑھا ہو چکا ہوں، اس نے اپنے مہمانوں کو بلا کر ان کی دعوت کی ہے اور مجھے کاٹ کر انہیں یہ کھلائے گا. کیا میری محنت کا یہی صلہ ہے؟ جو میں نے اس کے لیے اتنی محنت کی، محنت کا یہی صلہ ہے؟ اس نے کہا حضور یہ بالکل صحیح کہہ رہا ہے، میں نے دعوت کی، میں نے مہمانوں کو گھر پہ مدعو کیا ہے. آپ نے فرمایا یہ رقم دو اور یہ اونٹ مجھے فروخت کر دو، بیچ دو. اس نے کہا ٹھیک. آپ نے رقم دی، وہ آدمی چلا گیا. اونٹ نے گردن جھکائی اور آپ کے کان میں کچھ کہا. آپ نے آواز بلند فرمایا آمین. پھر اس نے کان میں آپ کے کچھ کہا، آپ نے پھر فرمایا آمین. تیسری مرتبہ اس نے آپ کے کان میں کچھ کہا تو اللہ کے رسول رونے لگے، آپ کی آنکھوں میں آنسو آئے. اس کے بعد وہ اونٹ جو تھا وہ صحرا کی طرف چلا. صحابہ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ اس نے کیا کہا آپ سے؟ کہا پہلی دفعہ اس نے میرے کان میں کہا کہ جس طرح آج آپ نے مجھے قتل ہونے سے بچایا ہے، میرا خون بہانے سے بچایا ہے، مجھے ایک ظالم شخص سے بچایا ہے، میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی آپ کی امت پر کوئی ایسا ظالم شخص نہ بٹھا دے جو آپ کی امت کے خون کو حلال سمجھے اور کثرت سے ان کو قتل کرے. میں نے کہا آمین. پھر اس نے دوسری دعا دی کہ رسول اللہ میں دعا دیتا ہوں آپ کی امت کو کہ جس طرح آج آپ نے مجھے خوف سے امان دی، میرے دل سے ڈر نکالا، میں سہما ہوا تھا، آپ نے مجھے تسلی دی، میں ڈرا ہوا تھا، آپ نے مجھے امان دی، میں بہت خوف زدہ تھا، آپ نے مجھے دھارس دی. میں دعا کرتا ہوں کل قیامت کے دن جو سب سے مشکل ترین دن ہوگا، اللہ اسی طرح سے آپ کی امت کو سکون عطا فرمائے، امن عطا فرمائے، راحت عطا فرمائے، خوف سے نجات عطا فرمائے. میں نے کہا آمین. تیسری مرتبہ اس نے کہا کہ یا رسول اللہ میں دعا کرتا ہوں کہ آپ کی امت باہم ایک دوسرے کے گلے نہیں کاٹے، ایک دوسرے کو قتل نہیں کرے، ایک دوسرے کا خون حلال نہ جانے. تو جب اس نے یہ کہا تو اللہ کے رسول کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور آپ نے فرمایا کہ یہ بات طے ہو چکی ہے کہ میری امت آپس میں لڑے گی، جنگیں کرے گی، ایک دوسرے کے گلے کاٹے گی، یہ طے ہو چکا. اب یہ تو ایک واقعہ تھا، لیکن اس میں جو خوبصورت بات جو ہم شرح و دواب پڑھ رہے ہیں اس سے پتہ لگا کہ جانور بھی اللہ
کے رسول کو نبی تسلیم کرتے تھے اور آ کر اپنے دل کی باتیں کرتے تھے، جس کے پاس انسانوں کی طرح عقل و شعور نہیں ہے، جس کے پاس انسان کی طرح عقل نہیں ہے، سماعت نہیں ہے، بصارت نہیں ہے، زبان نہیں ہے، وہ رسول کو رسول جانتا ہے. قرآن کہتا ہے کہ تمہیں کیا ہو گیا، تم تو ان کو اچھی طرح سے جانتے ہو، پھر بھی تم شر الدواب، پھر بھی تم ان کا انکار کرتے ہو اور کہتے ہو آپ اللہ کے رسول نہیں ہیں. تو فرمایا کہ تم جانوروں سے بھی زیادہ بدتر. تو یہ آپ کی اب سمجھ میں آیا کہ شعور، عقل، سوچ کے لحاظ سے اللہ نے مشرکین کو بدترین جانور کہا، نہ کہ جنس کے لحاظ سے انسانوں کو اللہ نے جانور کہا. یہ اس کی شان نہیں ہے کہ وہ ایسا کہے. اگلا سوال بیٹھ کے پڑھو. ان آیات میں خیانت سے کیا مراد ہے؟ خیانت کا لفظ سورہ انفال کی آیت نمبر 27 میں استعمال کیا گیا ہے. خیانت کے لغوی معنی دھوکہ دینا، بددیانتی کا مظاہرہ کرنا، بے ایمانی کرنا اور اصل مقدار میں کمی کرنا کے ہیں. اس آیت میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے اہل ایمان کو ہدایت کی گئی ہے وہ اللہ تعالیٰ کی امانت میں خیانت نہ کریں، وہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امانت میں خیانت نہ کریں، اپنی امانتوں میں خیانت نہ کریں. اللہ تعالیٰ سے خیانت اس سے مراد یہ ہے کہ ایک مومن پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو فرائض عائد کیے گئے ہیں ان کی تکمیل ایک مومن کے لیے امانت ہے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی امانت. اس سے مراد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی تمام مسلمانوں کے لیے جس پر عمل کرنے سے ایک مومن امانتدار اور نہ کرنے والا خائن ہوتا ہے. اپنی امانتوں میں خیانت. آپس میں خیانت سے مراد مال و دولت میں خیانت، کسی کا راز فاش کرنا، وعدے کے خلاف ورزی، فرائض میں کوتاہی، یہ سب خیانت ہے. لیکن بیٹا اس بات کو اچھی طرح سے سمجھیں کہ اسلام کسی خاص حلیے کا نام نہیں ہے کہ میں نے آپ کے سامنے اگر یہ حلیہ بنایا ہوا ہے تم ایک بہت اچھا مسلمان. اسلام حلیے سے زیادہ کردار کی طرف توجہ دیتا ہے. اللہ کے رسول جب مکہ تشریف لائے، عربوں کے لباس نہیں بدلوائے آپ نے، وہی جو پہنا کرتے تھے وہی رکھے. گھر کے رسم و رواج تبدیل نہیں کروائے، جو پکایا کرتے تھے، کھایا کرتے تھے، تقریریں منعقد کرتے تھے، اس کی اجازت دی. ہاں جس بات کا وہ منع کیا کہ جھوٹ مت بولا کرو، امانت میں خیانت نہیں کیا کرو، لوگوں کے ساتھ ظلم و زیادتی نہیں کیا کرو، بڑوں کا ادب کیا کرو، چھوٹوں سے شفقت کیا کرو، یہ آپ نے فرمایا. اب خیانت کو اگر ہم لیں، خیانت کیا ہے؟ مثال کے طور پر بہت سی اس کی چیزیں یہاں پہ موجود ہیں. ایک چیز سمجھاتا ہوں کہ سر کے بال سے لے کر پیر کے ناخن تک اللہ نے جو کچھ آپ کو دیا ہے یہ سب اللہ کی امانت ہے آپ کے پاس. آپ کی آنکھیں، آپ کی زبان، آپ کے کان، آپ کے ہاتھ، آپ کے پیر، اگر یہ آپ کے ہوتے تو اسلام میں خودکشی کی اجازت ہوتی، یہ حرام نہیں ہوتی. ایک انسان دنیا میں نہیں رہنا چاہتا، مرنا چاہتا ہے، اس کو کہا جاتا ہے کہ یہ آپ کا جسم ہے، آپ ختم کرنا چاہیں آپ کو اجازت ہے. لیکن خودکشی حرام اس لیے ہے کہ یہ آپ کی ہے ہی نہیں. یہ زندگی آپ کی اللہ کی دی ہوئی ہے. یہ بدن، یہ جسم، یہ سوچ، یہ شعور سب پروردگار عالم نے آپ کو دیا ہے، جس کا بعد میں استعمال کے بعد پھر اس کا جواب بھی موجود ہے. اگر یہ آپ کا ہوتا تو سوال بنتا ہی نہیں تھا. چونکہ یہ آپ کا نہیں ہے اس لیے سوال ہے، پوچھا جائے گا کہ آپ نے آنکھوں کا استعمال کیسے کیا، آپ نے ہاتھ کا استعمال کیسے کیا، آپ نے زبان کا استعمال کیسے کیا. سارے سوالات ہیں. یہاں تک کہ حدیث القرآن ہمیں بتاتا ہے کہ جب انسان وہاں پہ مکرے گا اور جھوٹ بولے گا کہ میں نے تو ایسا کچھ بھی نہیں کیا، تو اس کے ہاتھ کلام کریں گے، اس کی زبان کلام کرے گی، اس کی آنکھیں گفتگو کریں گی اور بتائیں گی کہ یہ جھوٹ بولتا ہے. پتہ لگا کہ جو چیز بھی اللہ نے مجھے اور آپ کو عطا کی ہے یہ سب امانت ہے. مثال کے طور پر اس ساری دنیا یہ آپ کے پاس امانت ہے. میں اس کمرے سے آپ کی ایک مثال دیتا ہوں. مان لیجئے کہ یہ گھر ہے، ایک مالک گھر چھوڑ کر جاتا ہے اور آپ کو کہتا ہے کہ بھئی یہ ساری چیزیں یہاں جو موجود ہے آپ استعمال کیجئے گا، میں ایک ہفتے بعد آؤں گا آپ سے اپنا گھر واپس لے لوں گا. اور آپ کو وہ ایک گھر دے کے چلا جاتا ہے. آپ اس گھر میں رہتے ہیں، کھاتے ہیں، پیتے ہیں، اس گھر کی ساری چیزوں کو استعمال کرتے ہیں، لیکن صفائی کا اہتمام نہیں کرتے. آپ اس گھر کو ٹھیک نہیں رکھتے.
जैसा वो देकर गया है उसके मुकाबले में घर को बदतरीन खराब से खराब तर कर देते। जब वो आएगा और अपने घर का ये हाल देखेगा तो यकीनन नाराज होगा और आपसे पूछेगा कि मैंने आपको ऐसा घर तो नहीं दिया था। इसके मुकाबले में दूसरा शख्स वो भी इस्तेमाल करता है सारी चीजों को मगर मालिक की रजा के मुताबिक कि कहीं वो नाराज ना हो। जब वो आता है और देखता है कि आपने जैसा आपको वो घर देकर गया था उसी तरह आपने वापस किया तो आपसे खुश होगा। ये सारी दुनिया परवरदिगार आलम की है, आप यहाँ पर एक किराएदार की हैसियत से हैं, आपकी नहीं है। हाँ, इस्तेमाल की इजाजत है, यहाँ का पानी इस्तेमाल कीजिए, यहाँ की ग़िज़ाएं इस्तेमाल कीजिए, इसके फल इस्तेमाल कीजिए, रिश्ते के सारे तकद्दुस आपके लिए बनाए गए हैं, लेकिन ये सब आपके पास अमानत है। इसीलिए माँ के साथ ज्यादती करोगे तो हुकूक लिबाद का मसला बन जाएगा, बाप के साथ नाइंसाफी करोगे तो हुकूक लिबाद का मसला बन जाएगा, पड़ोसी के साथ ज्यादती करोगे तो हुकूक लिबाद का मसला बन जाएगा। अलगर्ज ये कि सारी कायनात इस्तेमाल करने की इजाजत है लेकिन उसकी मर्जी के मुताबिक, और जहां उसकी मर्जी से हम हटे यहीं पर ही सवाल बनेगा, यहीं पर ही बात होगी और यहीं पर ही अल्लाह तबारक व तआला पूछेगा। आज हम देखते हैं अमानत के लिहाज से जितने हम कमजोर हैं, शायद ही पहले से कभी कोई कमजोर हुआ हो, या हम जितने इस मामले में बेएतदाली का करते हैं। सिर्फ एक ही हिस्सा दिखाऊं तो वहां पे आप अच्छी तरह से समझ जाएंगे। अक्सर लोग हमें अपने राज दे देते हैं, अपने दिल की बात हमसे कर देते हैं, या किसी तीसरे शख्स के मुतालिक हमें कोई अहम बात बताते हैं। याद रखिए ये सारी बातें हमारे पास बतौर अमानत की होती हैं। अगर हम इस बात को आगे निकाल देते हैं, किसी और को बता देते हैं, तो यही अमानत में खयानत कहलाती है जो हम नहीं रखते। कहीं भी किसी भी जगह की हुई बातें हमारे पास अमानत होती हैं। इन बातों को आगे बढ़ाने वाला अल्लाह के नजदीक इंतहाई नापसंदीदा शख्स होता है। अगर अमानत में खयानत की बात करें तो देखिए रसूलुल्लाह इसका कितना ख्याल रखते हैं। ग़ज़वा अहज़ाब के बाद फौरन ग़ज़वा बनु कुरैज़ा है। सूरह अहज़ाब हम पढ़ेंगे नहीं वरना उसमें वहाँ ये जिक्र था। अल्लाह के रसूल अपने सहाबा को लेकर ग़ज़वा अहज़ाब के बाद एक किला था यहूदियों का बनु कुरैज़ा, उसको अपने घेर लिया, मुहासरा कर लिया। सुबह के वक्त एक शख्स जो बद्दू था, बकरियां चराता था, वो निकला। उसके साथ बहुत सी बकरियां थी यहूदियों की। अब जब वो बाहर निकला तो वो देखकर हैरान हो गया कि जनाब ये तो अजीब ही। हाँ बेटा इधर आपसे मैंने भी किस किले का नाम लिया? एक मिनट जी। क्या कर रही है आप पढ़ाई के दौरान? क्या क्या करने आई है? तो मासूम आ गया कि लिख लिख कर बातें करना कौन सा तरीका है? अब बाहर चली जाइए, बातें अगर आपको करनी है जाइए दोनों बार बैठे करा के। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले गए, पूरा बनु कुरैज़ा घेर लिया आपने। घेरने के बाद मैंने जैसे कहा बद्दू निकला अपनी बकरियां लेके। अब उसने देखा कि ये तो पता नहीं कहां से कौम आ गई है, तो वो डरते डरते एक मुसलमान के पास गया और कहा आप लोग कौन हैं? कहा मुसलमान है। क्या क्यों आए हैं आप? कहा इन्होंने हमसे वादा खिलाफी की थी इसलिए आए। अच्छा तो आपके बादशाह कहाँ हैं? क्या हमारे यहाँ तो बादशाह नहीं होते, हमारे यहाँ नबी। अच्छा नबी कहाँ है आपके? क्योंकि वो सामने जो खेमा लगा हुआ है, जैश, अरबी में जैश जैश कहते हैं, वो जो सामने खेमा है वो अल्लाह के नबी वहां पे मौजूद है। अब ये डरते डरते वहां पहुंचा और पहुंचने के बाद खेमे में झांकने लगा। अल्लाह के नबी की नजर पड़ गई, अल्लाह के नबी ने अंदर बुलवा लिया। कहा क्या हुआ? कहा आप कौन है? कहा मैं अल्लाह का नबी हूँ। तुम कौन हो? कहा मैं बद्दू हूँ, बकरियां चराने आया था, आपको देखा तो मैंने कहा
तो उसने पूछा कि नबी कौन होता है? फरमाया नबी वो होता है जिस पर अल्लाह का कलाम उतरता है, अल्लाह उसको बातें बताता है, वो लोगों को बताता है, वो दीन लेकर आता है। अच्छा तो आपके दीन की बातें क्या हैं? तो हमारे दीन की बातें ये हैं कि बड़ों का अदब करो, छोटों से शफकत करो, माँ बाप का एहतराम करो, इबादत करो, झूठ नहीं बोलो, अमानत में खयानत नहीं करो। तो बहुत अच्छी बात है। तो अगर मैं इसको कबूल कर लेता हूँ आपकी बात को, तो मेरे लिए क्या है? कहा तुम हमारे भाई बन जाओगे? कहा मैं आपका भाई बन जाऊंगा? कहा बिल्कुल। ये जो बाहर लोग खड़े हैं, कहा इनका भी तुम भाई बन जाओगे? अच्छा तो क्या ये मुझे अपने बराबर मिला के खाना खिलाएंगे? कहा बिल्कुल खिलाएंगे। ये तो बहुत ही अच्छी बात है। कहा अच्छा मैं इस्लाम कबूल करना चाहता हूँ। अब देखो अमानत में खयानत। आपने फरमाया बकरियां किसकी हैं? कहा या रसूलल्लाह ये अंदर जो टेले में यहूदी रहते हैं उनकी। फरमाया पहले ये बकरियां वापस करके आओ तमाम लोगों को जिनकी अमानतें तुम्हारे पास है, गुस्ल करके आओ, फिर मैं तुम्हें कलमा पढ़ाऊं। हुजूर ने कलमा नहीं पढ़ाया, मना कर दिया, इनकार कर दिया, हालांकि इस्लाम ला रहा था। कहा नहीं पहले वापस करके आओ। गया वापस करके आया, फिर आ गया। कहा हुजूर मैं आ गया, मैं कलमा पढ़ना चाहता हूँ। आपने कलमा पढ़ा दिया। कहने लगा अब क्या करूं? क्या देखो नमाज का वक्त नहीं है, हज जा चुका है, रमजान का महीना नहीं है, जिहाद तैयार है, अगर लड़ना चाहो तो बताओ। कहा बिल्कुल तैयार हो। आपने तलवार दी, जाने लगा, फिर वापस आ गई। अच्छा कि मैं जाके लड़ा और मर गया तो क्या होगा? कहा तुम शहीद कहलाओगे और जन्नत में जाओगे। कहा तो जन्नत क्या है? जन्नत क्या जगह है? कहा बहुत अच्छी जगह है, अल्लाह का इनाम है, नहरें हैं, बागात हैं, खूबसूरत घर हैं, और वहां जाके बहुत खूबसूरत हो जाओगे। कहा मेरा तो इतना काला रंग सही हो जाएगा। कहा बिल्कुल सही हो जाएगा। कहा मेरे पसीने में बू आती है, ये कहा बहुत अच्छी हो जाएगी। कहा अच्छा है तो बड़ी अच्छी बात है। गया जाके वाला शहीद हो गया। ये वाहिद सहाबी है जिसने एक नमाज भी नहीं पढ़ी और शहीद है। वाहिद सहाबी है ये, एक नमाज भी नहीं पढ़ी, कुरान की एक आयत नहीं पढ़ी, ना हज किया, ना रोजा रखा, कोई दीनी काम नहीं किया, कलमा पढ़ा, जिहाद किया, शहीद हो गए। अब जब शहीद हो गए तो मुसलमानों में इनका जिस्म मौजूद था। सहाबा इनको पहचानते नहीं थे क्योंकि मुलाकात सिर्फ रसूलुल्लाह से हुई थी। तो अल्लाह के रसूल गए, आपने फरमाया तुम्हारा भाई है, इसको तदफीन करो मुसलमानों के साथ। तो इस पूरे वाक़े में जहाँ और बहुत सी अच्छी चीजें हमारे पास आई, वहाँ ये बात भी मिली कि रसूल अल्लाह ने कलमा नहीं पढ़ाया, इस्लाम की दावत नहीं दी, कहा जाके अमानत वापस करो, उसके बाद तुम्हें दीन का दीन हम बताएंगे। ठीक है, आगे पढ़ेंगे। पढ़िए, तर्जुमा पढ़े खाली। और इन लोगों जैसे ना होना जो कहते हैं कि हमने खुदा सुन लिया मगर हकीकत में नहीं सुनते। ठीक, इस आयत का शान नुज़ूल बता रहा हूँ। यह आयत क्यों और क्या वजह थी इस आयत के नाजिल होने की। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तबलीग में जो तकलीफें उठाई हैं ना, आपके अल्फाज हैं हदीस के, किसी नबी को इतना नहीं सताया गया जितना मुझे सताया गया। किसके लिए? सिर्फ तुम लोगों के लिए। अल्लाह के नबी की जो तकलीफें थी वो तुम्हारे और मेरे लिए थी। जो इस दीन की कदर करता है, इस दीन से मोहब्बत करता है, और जो बेजार है उसके लिए तो फिर कुछ भी नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करते थे कि मुशरिकीन जहां बैठे होते थे या कहीं जमा होते थे, 5-6 अफराद खड़े हैं या दूर से लोग हज करने आए हुए, खेमे लगे हुए, वहां एक एक खेमे में जाकर 5-5, 6-6 अफराद जहां खड़े होते थे वहां तबलीग करते थे, लोगों को दीन की दावत देते थे। तो मुशरिकीन क्या करते थे, पहले तो जो बाहर से आते थे उनको बाकायदा कहते थे सुनो, एक मोहम्मद नाम का शख्स है, उसकी बातें मत सुनना, और रुई देते थे कि अपने कानों में लगा के रखना। वो जैसी तुमसे बात करे तो कानों में रुई लगा लेना या भाग जाना। यहाँ तक के अगर रसूलुल्लाह कहीं जाके तबलीग शुरू करते थे तो इसी कुरान में बाकायदा अल्फाज में मौजूद है
तालियां बजाते थे और सीटियां बजाते थे, जोर जोर से इतना शोर करते थे कि अल्लाह के रसूल की कोई बात सुनी ना सके। फिर ये और गुस्ताखी और बदतमीजी करते थे कि जब रसूलुल्लाह अपनी बात खत्म कर लिया करते तो कहते थे हमने आपकी बात सुन ली, अब आप चले जाएं यहाँ से और हमें बात मत करें हमारे साथ आप। कुरान ने उसके इस रवैये को बुनियाद बना के मुझे और तुम्हें कहा, और उन लोगों जैसे ना हो जाना जिन्होंने कहा कि हमने सुन लिया, दर हकीकत वो नहीं सुनते। सुनते थे ना मगर नहीं सुनते थे। क्या मेरी और तुम्हारी आज ये सूरत हाल नहीं कि 5 वक्त आजान की आवाज मेरे और तुम्हारे कान में आती है? मैंने देखा मुश्किल से 3 लड़कियां नमाज पढ़ने वहां गई, 5 बच्चे वहां थे, पूरी क्लास बैठी। बेटा हम आप पे मुहाफिज नहीं है ना, हम आपको नमाज पढ़ाने हैं, ये आपका अपना जाती मसला है। लेकिन अक्लमंद वो इंसान है बशर्ते वो अपने आप को मुसलमान अगर समझता है, अगर नहीं है तो फिर तो मसला ही खत्म। नमाज से अपने रिश्ते को तोड़ने वाला शख्स अपने साथ इंतहाई खतरनाक खेल खेलता है। पूरी जिंदगी में मरने के बाद सिर्फ 4 सवालात हैं, 5वां सवाल ही नहीं है। 4 ही सवालात के लिए कहा कि तैयारी करनी है, 3 कब्र के लिए, एक मरने के बाद उठने मैदान माशर में सवाल होगा कि नमाज के मुताबिक, और तैयारी पूरी जिंदगी दी है इसके लिए। नमाज हल्की आसान इसलिए कर दी कि सुकून से पढ़ सको, बमुश्किल 10 से 15 मिनट की एक छोटी सी इबादत जिसमें ना थकावट होती है, ना पैसा लगता है, ना तुम्हें कोई दिक्कत और परेशानी होती है। इस आसान इबादत को भी अगर तुम नहीं करते, किसी का कुछ नहीं बिगाड़ोगे, अपने साथ एक इंतहाई खतरनाक खेल खेलोगे जिसका नतीजा यकीनन शिकस्त की सूरत में आएगा। 4 ही तो सवालात हैं तुम्हारी जिंदगी में, और है क्या? 3 कब्र के और एक मरने के बाद उठने का सवाल। 4 जगह तुमसे पूछा जाएगा बस। अगर इसमें पास हो तो आगे सारे सवालात तुम्हारे क्लियर हैं, पास हैं, इसीलिए मजीद सवालात बताए नहीं। खुद रसूलुल्लाह की हदीस है, जो पहले सवाल में कामयाब हो गया उसके आगे के भी सवाल खुद ब खुद दुरुस्त होना शुरू हो जाएंगे। क्योंकि नमाज पढ़ने वाला हद से नहीं भागेगा, नमाज पढ़ने वाला रोजों से नहीं भागेगा, नमाज पढ़ने वाला ज़कात का इनकार नहीं करेगा, वो ये सारे काम खुद ब खुद करना शुरू हो जाएगा। तो काम की तरह मत हो जाना जो कहते हैं कि हमने सुन लिया मगर नहीं सुनते। 5 वक्त कान में आवाज हय्या अला सलाह, अगर तर्जुमा करें इसका उर्दू में तो मौजन क्या कहता है तुमसे? मौजन की तो खाली आवाज है। अल्लाह के रसूल क्या पैगाम दे रहे हैं तुम्हें अल्लाह के हुक्म से? ऐ लोगों, दुनिया और आखिरत की सारी कामयाबियों की तरफ आ जाओ, ये इसका तर्जुमा है। हय्या अला सलाह, ऐ लोगों, दुनिया की भी और आखिरत की भी सारी कामयाबियों की तरफ आ जाओ। जमानत देने वाली ज़ात कौन है? परवरदिगार आलम। फिर भी कोई इस निदा पर, इस ऐलान पर, इस आवाज पर बैठा रहे, उसके लिए कोई अहमियत ही ना हो। तो कुरान हदीस कहती है कि कुर्बे क़यामत नमाज छोड़ना लोगों के लिए ऐसा हो जाएगा कि जैसे चेहरे पर बैठी हुई मक्खी को उड़ा देते हैं। कोई अफसोस नहीं, कोई मलामत नहीं, कोई खौफ नहीं, कोई डर नहीं, जवाबदेही का कोई तसव्वुर नहीं। ऐसे सख्त दिल के पत्थर लोग हो जाएंगे। शायद वो ये तय कर लेंगे कि क़यामत का ऐलान उन्हीं को करना है, वो कभी मरेंगे ही नहीं। क़यामत जब आएगी, जब भी वो सुकून से बैठे होंगे, पूरी दुनिया खत्म हो जाएगी। आखिरी बात बेटा जी, शैतान के पास जो सबसे खतरनाक हथियार है ना, जो वो सब पर इस्तेमाल करता है, चाहे वो कितना ही बड़ा शख्स क्यों ना, वो एक है। और वो जब हथियार इस्तेमाल करता है, जो उसकी लपेट में आ गया उसको वो बर्बाद कर देता है। और वो हथियार है गफलत का हथियार। जब इंसान ये सोचे छोड़ो यार, अभी तो बहुत जिंदगी पड़ी, आगे देखेंगे, अभी बाद में देखेंगे, ये जिसकी ये सोच हो जाए ना, उसकी पूरी जिंदगी सोचते में गुजर जाती है कि हाँ पढ़ूंगा, अब पढ़ूंगा, अब पढ़ूंगा, अब पढ़ूंगा, तो बिलाखिर वो खत्म हो जाता है। एक 5 से 10 मिनट की इबादत, शायद आप अपनी जिंदगी में जितने काम करते हैं ना, मैं दावे से कहता हूँ उसमें सबसे आसान काम नमाज, जिसमें आप अल्लाह से बातें करते हैं, अल्लाह से कलाम करते हैं, अल्लाह आपसे नजदीक होता है, और आप अल्लाह की इबादत करके उसके आगे सुरखरू होते हैं। कितना अजीब समय, आप इतने बच्चे बैठे में, मैं आपसे कहता हूँ कि वो बच्चा हाथ खड़ा करे जिसने 10 साल की उम्र से नमाज नहीं छोड़ी।
جس نے 10 سال کی عمر سے کوئی نماز قضا نہیں کی، نہیں کھڑے ہوئے نا ہاتھ، تو کل قیامت کے دن جب ایسی صدا اور ندا دی جائے گی تو کیا یہی شرمندگی نہیں ہوگی؟ یہی افسوس نہیں ہوگا، پچھتاوا نہیں ہوگا کہ کاش ہم پڑھ لیتے؟ ایک چھوٹی سی عبادت تو تھی، بہت ہلکی سی، مشکل سے 5 اور 10 منٹ کی عبادت جو میں نہیں کر سکتا۔ تو اس طرف آئیے، اس طرف ضرور غور کیجیے، آگے بڑھیں۔ مفہوم نہیں پڑھیں، صرف ترجمے پڑھیں گے، مفہوم آپ نہیں آتا۔ کچھ شک نہیں کہ اللہ کے نزدیک تمام جانداروں سے بدتر پہلے گھومے ہیں جو کچھ نہیں، جو بھی ہم نے سمجھایا ہے سوال شر الدواب میں، یہ وہی ہے۔ آگے، اور جان رکھو کہ اللہ آدمی اور اس کے دل کے درمیان حائل ہو جاتا ہے۔ یہ سمجھاؤں گا آسان، اگر میں ایک جملے میں کہوں تو یہ کہ اللہ نیکی کی توفیق ختم کر دیتا ہے، خیال ہی نہیں آتا کبھی، اور اگر سمجھاؤں تو پھر میں سمجھاتا ہوں۔ اللہ آدمی اور اس کے دل کے درمیان حائل کہتے ہیں آ جاتا ہے، اور جب خدا آ جائے کسی شخص کے دل کے اس کے درمیان، تو مفسرین کرام فرماتے ہیں یہ وہ شخص ہوتا ہے جس کا اللہ سے بالکل تعلق ٹوٹ جاتا ہے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں ذاتی طور پہ اللہ سے تعلق کے لیے سب سے مضبوط طریقہ نماز ہے۔ وجہ کیا؟ آپ زکوٰۃ دے رہے، آپ نیکی ضرور کر رہے ہیں، مگر یہ تصور نہیں ہے کہ آپ خدا کی بارگاہ میں۔ واحد نماز ہے جہاں آپ نیت باندھ کے نہ کھاتے ہیں، نہ پیتے ہیں، نہ بات کرتے ہیں، نہ کسی کو پہچانتے ہیں، نہ سلام کرتے ہیں، نہ سلام کا جواب دیتے ہیں، محض آپ دنیا میں رہتے ہوئے ساری دنیا سے کٹ کے صرف رب کی بارگاہ میں کھڑے ہوتے ہیں۔ یہ اعزاز صرف نماز کو حاصل ہے۔ روزے میں بھی آپ بات چیت کرتے ہیں، آپ ادھر ادھر جا سکتے ہیں، حج میں بھی آپ طواف کر رہے ہوتے ہیں، زکوٰۃ میں بھی آپ بات چیت کر سکتے ہیں، کھاتے پیتے ہوئے زکوٰۃ دے سکتے ہیں۔ نماز میں نہیں کر سکتے سارے کام، کیونکہ نماز میں براہ راست آپ خدا کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں۔ اب کسی سے کوئی تعلق آپ کا نہیں، اب صرف خدا کے بندے ہیں، آپ اس کے غلام ہیں۔ تو قرآن یہ کہتا ہے کہ جب کوئی اللہ سے رشتہ توڑ لے تو آہستہ آہستہ نیکی کی توفیق ختم ہو جاتی ہے۔ اب اس کی علامات و نشانیاں کیا ہیں جو مفسرین نے بیان کیا، میں بتاتا ہوں۔ نماز پڑھنے کو کبھی دل ہی نہیں چاہے گا، قرآن کبھی نہیں پڑھیں گے، اچھی محفلیں، اچھی تقریبات میں گھبراہٹ ہوگی، اچھے لوگوں سے بھاگیں گے، قرآن و حدیث کی باتیں سن کے عجیب سی طبیعت ہو جائے گی، گھبراہٹ ہوگی۔ یہ ہے نیکی کی توفیق کا ختم ہونا۔ بارش جب برستی ہے نا، قرآن نے اس کو بیان کیا ہے، بارش کھیت پہ بھی برستی ہے، پہاڑوں پر بھی برستی ہے، گندی جگہوں کیچڑ پہ بھی برستی ہے۔ اللہ نے 3 طرح کے دل بیان کیے۔ جب قرآن و حدیث کا نور برستا ہے نا کھیتوں پر، جن کے دل پہلے سے اللہ کی محبت سے، ان کے دلوں میں اور اللہ کی محبت بڑھ جاتی ہے۔ کچھ دل ایسے ہوتے ہیں پتھر کی طرح، جیسے پانی پتھر پہ پڑا اور بہہ گیا، آپ قرآن سنائیے، حدیث سنائیے، واقعات سنائیے، وہ پتھر کی طرح اڑے ہوئے جم کے بیٹھے ہوتے ہیں، ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا، آپ ان کو کچھ بھی بتائیے۔ قرآن کہتا ہے کچھ دل ایسے ہوتے ہیں، قرآن کہتا ہے کچھ دل ایسے ہوتے ہیں جن میں مزید دین کی باتیں سن کے ان کے اندر مزید تعفن اور بدبو پیدا ہو جاتی ہے، ان کے دل کیچڑ کی طرح ہوتے ہیں۔ تینوں دلوں کا ذکر قرآن میں موجود ہے، اور سب اپنے اپنے دلوں کی کیفیت کو اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ دین کی باتیں سن کے ان کی کیفیت کیا ہوتی ہے۔ قرآن نے ان کو آئینہ دکھایا ہے کہ دیکھو تم اس مقام پر کھڑے ہو، پڑھے بیٹھے جی۔ اور اس فتنے سے ڈرو جو خصوصیت کے ساتھ انہی لوگوں پر واقع نہ ہوگا جو تم میں گناہ گار ہیں۔ اس آیت کا شان نزول، پہلے تو اس کو اس طرح سمجھ لیجئے، اس فتنے سے ڈرو۔ فتنہ کہتے ہیں اردو میں آزمائش کو، امتحان کو۔ اس فتنے سے ڈرو جو خصوصیت کے ساتھ صرف انہی لوگوں پر واقع نہ ہوگا جو تم میں گناہ گار ہیں، یعنی اس کی لپیٹ میں نیک، متقی، پرہیزگار، تہجد گزار سب آئیں گے۔ یہ ترجمہ ہوگا کیوں آئیں گے؟ 3 وجوہات کی بنا پر حدیث میں موجود۔ نمبر 1، جب لوگ نیکی کا کام کرنا چھوڑ دیں گے۔ 2، جب جہاد کی محبت ان کے دلوں سے ختم ہو جائے گی۔ 3، اگر میدان جہاد میں پہنچ جائے تو وہاں سے فرار اختیار کریں گے۔ یہ 3 باتیں جب مسلمانوں میں پیدا ہوں گی
تو अल्लाह फितने नाजिल करेगा। अब फितने सुन लो क्या है। एक और हदीस इसकी तायीद में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुर्ब क़यामत लोगों के घरों पर फितने ऐसे बरसेंगे जैसे बारिश बरसती है। किसी का घर, किसी की छत महफूज नहीं होगी। जैसे बारिश जब बरसती है तो किसी की छत महफूज नहीं होती, किसी की दीवारें, घर, सब जगह पानी टपकता है। फरमाया जब मुसीबत आएगी तो सब उसकी लपेट में आएंगे। अब फितनों की मैं इकसाम बता रहा हूँ, मैंने जैसे कहा आजमाइश, इम्तिहान। क्या आज लोग बीमारी जैसे फितने में मुब्तला नहीं है? नेक के साथ साथ, गुनाहगारों के साथ साथ नेक मुत्तकी परहेजगार लोग कैसी कैसी मुजी बीमारियों में, कैंसर जैसी बीमारी में मुब्तला है। क्या आज लोग अपनी औलाद की नाफरमानी की वजह से परेशान नहीं है? अच्छे या बुरे सबकी ये कैफियत कि उनकी औलाद सुनती नहीं है उनकी। क्या आज लोग अच्छे या बुरे दोनों हालात, मुश्किल हालात, तंगी, पैसे की कमी, महंगाई, बढ़ती हुई महंगाई, तेजी से हाथों से निकलता हुआ खर्चा, इसकी वजह से परेशान नहीं? क्या आज लोग रिश्तों में जो नफरतें आ चुकी हैं, अदावतें आ चुकी हैं, एक दूसरे को बर्दाश्त नहीं करते, क्या अच्छे या बुरे नेक लोग इससे परेशान नहीं है? ये सब आफतें हैं, ये सब फितने हैं, ये सब अल्लाह की तरफ से आजमाइश है। लेकिन मैंने जाती तौर पर एक छोटी सी तहकीक की, वो ये की कि मैंने देखा कि कैंसर का जो मर्ज जिन लोगों को होता है उनमें ज्यादातर अक्सरियत वो लोग हैं जो नमाज नहीं पढ़ते। मैं ये नहीं कह रहा नमाजियों को नहीं होता, नमाजी भी है इसमें, लेकिन अगर मिसाल के आप 100 लोगों की मालूमात करेंगे ना तो 80 वो होंगे जो नमाज नहीं पढ़ते, 20 वो होंगे जो नमाज पढ़ते। ये कभी अपने भी इर्द गिर्द जरा देख लेना जिनको इस किस्म की बीमारी हुई है, क्या वो नमाजी हैं या नहीं। ऐसी मूजी बीमारी ये आम तौर पर जब पकड़ती है तो बेनमाजी को ज्यादा मुतासिर करती है। और मैंने अपनी आंखों से ये भी देखा, मैं जानता हूं उसको, कि कैंसर जैसी बीमारी को महज नमाज की वजह से शिकस्त देती, बिल्कुल दुरुस्त तंदुरुस्त है, मैं ये भी जानता हूं। लिहाजा एक ऐसी बात पढ़ो बेटा। और जान रखोगे तुम्हारा माल और औलाद बड़ी आजमाइश है, और ये कि अल्लाह के पास नेकियों का बड़ा सवाब है। यहाँ फिर फितने का लफ्ज अगर आप अरबी में देखें, अल्लाह ने 2 फितने बयान किए, माल भी फितना है, औलाद भी फितना है। अब औलाद कैसे फितना होगी? औलाद तो अल्लाह की अजीम तरीन नेमत है। जब बाप रिश्वत लेता है, हराम रोजी कमाता है अपने बच्चों की सहूलियात के लिए, अच्छा घर, अच्छे लिबास, अच्छी तालीम के लिए, तो ये औलाद उसके लिए आजमाइश बन जाती है। मान ले आपके माँ बाप, ये वालिद ये काम नहीं करते, वो जायज रोजी कमाते हैं, वो हराम काम नहीं करते, रिश्वत नहीं लेते, बहुत ईमानदारी से मेहनत करते हैं आपके वालिद, लेकिन इस काम के अंदर वो इतना मसरूफ है कि नमाज नहीं पढ़ते, हज फर्ज है, हज पे नहीं जाते। सिर्फ किस वजह से कि जनाब मैं अपनी औलाद के लिए दिन रात उन्होंने एक कर रखा है। माँ का भी हाल है कि दिन रात माँ ने एक किया हुआ है मगर नमाज नहीं पढ़ती। तो फरमाया ऐसे वालिदैन जो अपनी औलाद की वजह से अपने खुदा से रिश्ता काट लें, अपने खुदा से रिश्ते को कमजोर कर लें, फरमाया यही औलाद उनके लिए जहन्नुम में जाने का सबब बन जाएगी। यही औलाद उनके लिए, अब एक बहुत ही जबरदस्त बात बताऊं, शायद ये बात तुम्हें किसी ने ना बताई हो, हुकूकुल इबाद के ज़िम्न में जो अब मैं बताने लगा। क़यामत के दिन, शायद मैंने पिछली क्लास में इसका यादा किया था, क़यामत के दिन जब लोग मरेंगे ना तो सबसे पहला काम ये होगा कि अल्लाह मोहब्बतें खत्म कर देगा रिश्तों की, ये मैंने बताई थी। अब इसका नुकसान क्या होगा? इसका नुकसान ये है कि जब नमाज का सवाल होगा तो बेटा अपनी माँ और बाप की तरफ इशारा करेगा कि इन्होंने मुझे कभी भी नमाज के लिए नहीं कहा। हमने तो यहां तक पढ़ा है कि माँ अगर इस वजह से बच रही है कि वो अपने बच्चे को जहन्नुम में डाल दे और खुद जन्नत में चली जाए, तो वो अपने बच्चे को जहन्नुम में डालेगी और जन्नत में चली जाएगी। हमने तो यहां तक पढ़ा। तो क्या आपने करना है? कुरान जो हमें समझा रहा है, पहले से मुतनब्बे कर रहा है, पहले से हकाइक बता रहा है, आपकी जिंदगी में होने वाले वाकयात से पर्दा उठा रहा है।
جو کچھ میرے اور تمہارے ساتھ ہونے والا ہے اس سب کو آشکار کر رہا ہے. اگر پھر بھی تم اپنی آنکھیں بند رکھو اور اس کو محض قصہ اور کہانیاں سمجھو تو پھر وقت کا انتظار کرو کہ قیامت ہے اور یہ حقائق ہمارے سامنے آ جائے. سورہ انفال میں تقوی کے کیا انعامات بیان ہوئے ہیں. جب دل میں تقوی کی روشنی پیدا ہو جاتی ہے تو انسان کے لیے راہ حق پر چلنا آسان ہو جاتا ہے، جبکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے متعدد انعامات سے نوازا جاتا ہے. نعمت فرقان، گناہوں کا چھپانا، مغفرت. نعمت فرقان ان کے لیے سب سے بڑا انعام ہے اور وہ باطل میں آسانی سے فرق محسوس کر سکیں گے. گناہوں کا چھپانا، اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ انعام دیا جائے گا، ان کی عیب پوشی کی جائے گی، معافی، ماضی میں ہونے والی غلطیوں کو ضائع نہیں کیا جائے گا. مغفرت، اللہ تعالیٰ تقوی اختیار کرنے پر اہل ایمان کی مغفرت کرے گا، ان کی بخشش کا وعدہ فرمایا ہے. دیکھیے اس بات کو یقینی بنائیے. اگلی کلاس سے میں سب سے پہلے نوٹس چیک کروں گا. اگر آپ کے پاس نوٹس ہوں گے تو آپ کلاس میں بیٹھیں گے، اگر آپ کے پاس کسی کے پاس بھی نہیں ہوں گے تو آپ باہر بیٹھیں گے. ٹھیک ہے، یہ میں نے آج نہیں نکالا، میں کلاس سے اس کو خود میں یقینی بناؤں گا. سب سے پہلے تقویٰ سمجھیے کہ جن کو اللہ تقویٰ عطا فرماتا ہے ان کو 3 انعام دیتا ہے: نعمت فرقان، حق و باطل میں تمیز کی صلاحیت جس کو کہتے ہیں، گناہوں کی بخشش اور مغفرت. تقویٰ کیا ہے؟ تقویٰ کہتے ہیں اللہ کے ڈر اور اللہ کے خوف. کبھی آپ نے سوچا کہ نبی گناہ کیوں نہیں کرتے، غلطی کیوں نہیں کرتے؟ صرف تقوی کی وجہ سے. اور کبھی آپ نے سوچا ہے کہ انسان سے غلطی ہوتی کیوں ہے، گناہ کیوں ہوتا ہے؟ جب اللہ کا ڈر نکل جائے. جیسے ہی خدا کا خوف نکلتا ہے انسان غلطی کر دیتا ہے. چونکہ نبی اللہ سے سب سے زیادہ ڈرتے ہیں لہذا گناہ نہیں کرتے. ہم کہتے ضرور ہیں کہ ہم اللہ سے ڈرتے ہیں لیکن ہمارے عمل ایسے نہیں ہیں. ہمیں تو جب موقع مل جائے ہم غلطی کر دیتے ہیں، گناہ کر دیتے ہیں. ہم کوئی موقع سے جانے نہیں دیتے گناہ کا اور باتیں کرتے ہیں ہم اللہ سے ڈرتے ہیں. جھوٹ بولتے ہیں ایسے لوگ، منافق ہیں. جو اللہ سے ڈرتے پھر غلطی کیوں کرتے، گناہ کیوں کرتے؟ دھوکہ دیتے ہیں لوگوں کو. خدا سے ڈرنے والا کبھی غلطی نہیں کرتا، اور اگر ہو جائے انسان ہے تو فوری طور پہ معافی مانگتا ہے، اللہ مجھے معاف کر دے، مجھ سے غلطی ہو گئی. نبیوں سے اگر کچھ ہو جاتا تھا، دیکھیں نا آدم علیہ السلام سے کیا ہوا، یہی ہوا تھا نا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے منع کیا تھا. لیکن جب زمین پر آئے تو کہتے ہیں 300 سال تک آدم علیہ السلام صرف روتے رہے. آپ کے یہاں 2 لکیریں بن گئی تھی سیاہ رنگ کی، رو کے اتنا روتے تھے آپ. اور جب 300 سال بعد اللہ نے کلمات القا کیے، وحی کی کہ آدم ہماری بارگاہ میں یہ جملے کہو، تو پھر آپ فرماتے تھے ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. اے اللہ ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کر لیا، اگر تو نے ہمیں معاف نہ کیا تو ہم خسارہ پانے والوں میں سے ہو جائیں گے. یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں گئے، کوئی بڑی غلطی نہیں کی تھی، صرف تھوڑا سا پہلے نکل گئے تھے آبادی سے اللہ کی اجازت کے بغیر. نماز نہیں چھوڑی تھی، توحید نہیں چھوڑی تھی، بس ایک ہلکا سا غلطی ہوئی. کیا؟ کالے بادل دیکھے کا عذاب آ رہا ہے، فوراً بستی چھوڑ کے نکل گئے. اللہ سے بات چیت نہیں کی تھی، اجازت نہیں تھی. کیسی پکڑ ہوئی، مچھلی کے پیٹ میں 40 دن تک رہے. سمجھ میں ہی نہیں آتا تھا کہ کروں کیا، کیسے نکلوں، کیسے توبہ مانگوں. اللہ نے مہربانی کی، مچھلی کے پیٹ میں وحی کی، کلمات القا کیے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. نہیں کوئی معبود سوائے تیرے، تو ہر نقص اور عیب سے پاک ہے. انی کنت من الظالمین، بے شک میں ہی خسارہ پانے والوں میں سے، غلطی کرنے والوں میں سے. دیکھا آپ نے ان حضرات کو کہ ہلکا سا کوئی بڑا گناہ نہیں، ایک معمولی غلطی، اور دعا کیسی مانگ رہے ہیں. اب تو بڑے بڑے گناہ بڑی ڈھٹائی کے ساتھ کرتے ہیں، بڑی بے شرمی کے ساتھ کرتے ہیں. توبہ تو بہت دور کی بات ہے، معافی مانگنا تو بہت دور کی بات ہے. ایسے لوگ اچھے نہیں لگتے یہ کہتے ہوئے کہ ہم اللہ سے ڈرتے. ٹھیک ہے، اس پہ نشان لگا لیجیے، کافی ہے. تو بات کو سوال پوچھنا ہو.